अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद इन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'ल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। सामिन इकराम, दीनी व मिली भाइयों, बुज़ुर्गान दीन और मिल्लत इस्लामिया के नौनिहालो, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द व तारीफ़ व तौसीफ़, बाद हो दुरूद सलाम आखिर नाजिल हो आखिर नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, जिनके अनथक मेहनतों और कोशिशों से आज ये दीन इस्लाम हम तक पहुँचा है। सामिन इकराम, आज का जो हमारा उन्वान है वह है शाबान के महीने के ताल्लुक़ से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कि ये बहुत बड़ा रहमत है और इसका हिस्सा है कि अपने बंदों के लिए ऐसे मौक़े और लम्हात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़राहम किए हैं जिनके ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब हो जाता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के क़ुर्बत हासिल करता है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन के क़ुर्बत हासिल करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को दर्जे को बुलंद कर देता है। सामिन करम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, रावी हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इफ़अलुल खैरा दहरकुम वतअर्रज़ू लिनफ़हाति रहमतिल्लाह फ़इन्न लिल्लाहि नफ़हातिन मिन रहमतिही युसीबु बिहा मन यशाअ मिन इबादिही वसअलुल्लाह अन यस्तरा औरातिकुम व अन युअम्मिना रौआतिकुम। तबरानी रिवायत किया और अल्लामा अलबानी ने इसको हसन करार दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा नेकी करते रहो, नेकी का दामन हमेशा थामे रहो और अल्लाह की रहमत की हवाओं के सामने आया करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत और उसके झोंके और उसकी हवाओं की खुशबू आए तो तुम सामने आया करो। बेशक अल्लाह की रहमत की कुछ हवाएँ ऐसी होती है जिनसे वो अपने बंदों में से जिसे चाहता है नवाजता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहता है नवाजता है और अल्लाह से दुआ करो कि वो तुम्हारी पर्दापोशी करे, तुम्हारे अंदर जो ऐब है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ऊपर पर्दापोशी करे और तुम्हारे खौफ व हरास को अमन में बदल दे। जिस खौफ व हरास में तुम ज़िंदगी गुजार रहे हो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अमन व अमान और शांति के अंदर तब्दील कर दे। सामिन इकराम, उन्हीं मुबारक मौसम और हवा और झोंकों में जिनका अहले ईमान इंतज़ार करते हैं, जिन्हें मेहनत करने वाले गनीमत समझते हैं और जिनसे गाफिल लोग बेखबर रहते हैं, शाबान का महीना है। सामिन इकराम, हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने कहा कि मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको किसी महीने में शाबान से ज़्यादा रोज़े रखते नहीं देखा। आप शाबान के महीने में सबसे ज़्यादा रोज़े रखें, आखिर इसकी वजह क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ालिका शहरुन यग़फ़लुन नासु अन्हु बैन रज़बिन व रमज़ान व हुवा शहरुन तुरफ़अु फ़ीहिल अअमालु इला रब्बिल आलमीन फ़उहिब्बु अन युरफ़अ अमली व अना साइम। निसाई की रिवायत है और अल्लामा अलबानी ने उसको हसन करार दिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो महीना है, शाबान का महीना, ये वो महीना है जिससे लोग रजब और रमज़ान के दरमियान गाफिल रहते हैं। रजब और रमज़ान के बीच का जो महीना है और लोग उससे गाफिल रहते हैं, जिसमें अमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के तरफ उठाए जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ जानिब जो है आपके रिजल्ट पहुँचाए जाते हैं। बस मुझे पसंद है कि मेरा अमल इस हाल में उठाया जाए, जब मेरा नाम अमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने पेश किया जाए तो मैं रोज़ेदार रहूँ।
सामिन इकराम, ईमान वालों को चाहिए कि वो बेदार दिल और होशियार लोग अपने आप को इस तरह की सुस्ती और गफलत से अपने आप को बचाएं। आमतौर पर लोग रमज़ान के महीने को गनीमत समझते हैं कि रमज़ान का महीना बरकत वाला है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं क्योंकि इसमें मौजूद फ़ज़ाइल को जानते हैं कि रमज़ान की बहुत ज़्यादा फजीलत है। लेकिन बसा औक़ात शबान के महीने को ज़ाय कर देते हैं, शबान के महीनों को अहमियत नहीं देते, अपनी मशगूलियात में और अपने कामों का काज और अपने कारोबार में लगे रहते हैं और रमज़ान के लिए पूरी करने में लग जाते हैं। इस तरह तो शबान का महीना गफलत का शिकार हो जाता है और इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ालिक शहरुन यग़फ़लुन्नास अन्हु, ये वो महीना है जिससे अक्सर लोग गाफिल रहते हैं। सामिन करम, इस हदीस में जो बात समझ से आती है वो ये है कि लोगों की गफलत की औकात को इबादत और इताअत से आबाद करना मुस्तहब है। गोया कि इस महीने को हमको इबादत से आबाद करनी चाहिए। सामिन करम, रावी हदीस हज़रत माक़िल बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल इबादतु फ़िल हर्ज का हिजरतिन इलैया। इसको मुस्लिम ने रवायत किया। इसका मतलब ये है कि फितना और हंगामे के ज़माने में इबादत करना मेरी तरफ हिजरत करने के बराबर है। यानी फितना हो और माहौल आपके मुआफिक ना हो, उसके बावजूद भी आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस तरह से मैंने हिजरत किया था मक्का से मदीना, उसके बराबर है। सामिन करम, यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हर्ज लफ्ज़ इस्तेमाल किया उससे मुराद है फितना और लोगों के मामलात का गड़बड़ हो जाना या इंतशार हो, बेतरतीब हो और इसी तरीके से फितने फैल जाना जिसके अंदर इंसान को इबादत करना बड़े मुश्किल हो जाए। इसी ताल्लुक़ से इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह कहते हैं कि जान लो कि औकात जिनसे लोग गाफिल रहते हैं, वो समय जिनसे लोग गाफिल रहते हैं बहुत अजीम कदर के हामिल होते हैं, क्योंकि लोग आदात और ख्वाहिशात में मशगूल होते हैं। जो उनकी मर्ज़ी होती है, जो चाहते हैं उनके अंदर वो मशगूल रहते हैं। जब तालिब फ़ज़ल यानी नेकी का तलबगार, नेकी चाहने वाला शख्स उन औकात में इबादत पर साबित कदम रहता है, हमेशा वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत उन औकात में भी करता है जिसमें लोग गाफिल रहते हैं, तो ये उसके खैर की हिर्स की तरफ दलील है। गोया कि वो खैर की तरफ रागिब है। इसलिए फ़जर की नमाज बाजमात अफजल है। लोग उसमें गाफिल रहते हैं क्योंकि बहुत से लोग उसके अंदर गाफिल रहते हैं, सो हुए रहते हैं, और इशा और मगरिब के दरमियान का वक्त उसके अंदर भी काफ़ी लोगों को जो है मुश्किलें सामना आती है, नींद आने लगती है। आधी रात का क़याम जब सारी दुनिया सोई रहती है, उसी तरीके से सहर का वक्त भी अफजल करार दिया गया, सुबह का वक्त। सामिन इकराम, दीनी मिली भाइयों, बेशक रोज़ा इसी मुबारक महीने यानी शबान में सबसे अजीम कुर्बतों में से है। गोया कि आप शबान के महीने में रोज़ा रखते हैं तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब होने का सबसे बेहतरीन ज़रिया है। और इस ताल्लुक़ से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बयान करती हैं कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसुमु हत्ता नक़ूलु ला युफ़्तिरु व युफ़्तिरु हत्ता नक़ूलु ला यसुमु फमा रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तकमल सियाम शहरि इल्ला रमज़ान वमा रअयतु अक्सर सियामन मिन्हु फ़ी शाबान। मुत्तफ़क़िन अलैहि की रवायत है, यानी बुखारी मुस्लिम दोनों के अंदर ये रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इतने रोज़े रखते थे कि हम कहते थे कि इफ्तारी नहीं करेंगे, रोज़ा नहीं तोड़ेंगे, और कभी इफ्तार करते थे कि हम कहते थे कि रोज़ा नहीं रखेंगे। यानी इतना मुसलसल हो जाता था इनक़िता कि हम समझते थे कि अब रोज़ा नहीं रखेंगे, मगर मैंने आपको रमज़ान के अलावा किसी महीने में पूरे रोज़े रखते हुए नहीं देखा। गोया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के पूरे महीने के रोज़ा रखा और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शबान से ज़्यादा किसी महीने में रोज़े रखते हुए नहीं देखा। यानी अगर नफली रोज़े अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे तो सबसे ज़्यादा शाबान के महीने में रखा करते थे। सामिन इकराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर पर रोज़े को इसलिए इख्तियार फरमाया, और भी इबादतें कर सकते थे शाबान के महीने में, इसलिए इख्तियार फरमाया कि आज़ा को गफलत से जगाता है। हमारे जो आज़ा है, जवारे हैं, इंसान की बॉडी है, उसको गफलत से जगाता है और आदतों से निकाल देता है, जो आदमी की डेली रूटीन होती है उससे निकाल करके, ताकि अमाल को उठाए जाने के वक्त बंदा बेहतरीन हाल में हो। जब भी अमाल उसके पेश किए जाए तो बंदा बेहतरीन हाल में हो। नेज़ रोज़ा एक मुसलसल इबादत है और जिसका वक्त तवील होता है। ऐसा नहीं नमाज हम पढ़ते हैं 2 मिनट 4 मिनट के अंदर ख़त्म हो जाती है, लेकिन रोज़े के लिए इंसान सुबह से लेकर के शाम तक भूखा रहता, और ये बहुत सी इबादत की कुंजी है। जब इंसान रोज़ा रखता है तो ये बहुत सी इबादत की एक कुंजी है, जैसे सहर का वक्त का पाना, इंसान सुबह के वक्त उठता है, सहरी खाता है, फजर की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ता है जब इंसान रोज़े रखता है। शबान के रोज़े रमज़ान से पहले की नफल इबादत की मानिंद है। गोया इंसान अगर शबान के महीने में रोज़ा रखता है तो गोया कि वो रमज़ान से पहले नफली नमाज या नफली इबादतें अदा कर रहा है।
جن کے ذریعے سے انسان رمضان سے پہلے اپنی ایمانی تربیت کرتا ہے. جب انسان جنگ کے لیے جاتا ہے تو اس کے لیے ٹریننگ کرتا ہے. اسی طریقے سے رمضان کے مہینے آ گئے تو گویا کہ اپنی وہ ایمانی تیاری کر رہا ہے. اور جو روزہ رکھ سکے وہ کم از کم، جو انسان اگر شعبان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھ سکتا ہے تو کم سے کم اس انسان کو اتنا تو کرنا چاہیے کہ اپنی نظر کو حرام چیزوں سے بچا کر کے رکھے، زبان کو فضول گفتگو سے بچا کر کے رکھنے، اپنی زبان کے اندر لگام دے. اور یہ مہینہ سال بھر کے اعمال کے خاتمے کے مانند ہے. اور یہ جو مہینہ ہے شعبان کا، گویا کہ یہ آپ کے مہینے کا اینڈنگ ہے اور اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے. انما الاعمال بالخواتیم. سامعین کرام، میرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، اپنے اعمال کے رب العزت ذو الجلال کے سامنے پیش ہونے کا احساس بندے کو حیا اور خوف کی طرف بلاتا ہے. جب انسان کے اندر اللہ رب العالمین کی عبادت کی چاہت ہو تو وہ انسان اللہ رب العالمین کی خوف اور اس کے اندر حیا آ جاتی ہے کہ کہیں اس کے عمل میں ایسی بات نہ ہو جس پہ وہ شرمندہ ہو. اللہ سے حیا کرنا اور اس کے مقرب بندوں کا بلند مقام ہے. جب اللہ رب العالمین سے حیا کرنا اور خوف کھانا، یہ اللہ رب العالمین کے ایسے لوگوں کے اعمال ہے جو اس سے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں، بلند مقام ان کا ہوتا ہے. انسان کا دل جتنا ہی زندہ ہوگا حیا اتنی ہی قوی ہوگی. سامعین کرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، استحیوا من اللہ حق الحیا، یعنی اللہ سے ویسے ہی حیا کرو جیسا کہ اس سے حیا کرنے کا حق ہے. اللہ رب العالمین سے حیا کرنا کیا مطلب اس کا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سے حیا کرتے ہیں ہم، الحمدللہ ہم تو اللہ رب العالمین سے حیا کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس ذاک ولکن الاستحیاء من اللہ حق الحیاء ان تحفظ الراس وما وعى والبطن وما حوى ولتذكر الموت والبلاء ومن اراد الاخرة ترك زینة الدنیا فمن فعل ذلك فقد استحیا من اللہ حق الحیا. یہ ترمذی کی روایت ہے اور علامہ البانی نے اس کو حسن کرا دیا. کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، تم حیا کرتے ہو، لیکن یہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ صرف ظاہری شرم و حیا کافی ہے، بلکہ یعنی حیا کا یہ حق نہیں ہے کہ تم نے جو سمجھ رکھا ہے کہ حیا ہم اللہ رب العالمین سے کرتے ہیں، بلکہ اللہ سے شرم و حیا کرنے کا جو حق ہے وہ یہ ہے کہ تم اپنے سر اور اس میں جو موجود چیزیں ہیں یعنی عقل، زبان، کان، آنکھ وغیرہ کی حفاظت کرو، ان کو غلط چیزوں سے بچا کر رکھو. اور اپنے پیٹ، جو اس میں موجود چیزیں ہیں یعنی کھانے پینے خواہشات کو پاک رکھو، اس پیٹ کو حرام چیزوں سے. اور موت اور ہڈیوں کے گل سڑ جانے کو یاد کیا کرو، یعنی اپنی مرنے کو یاد کرو، آخرت کو یاد کرو. اور جسے آخرت کی چاہت وہ دنیا کی زیب و زینت کو ترک کر دے. اور جو شخص آخرت کی کھیتی کرنا چاہے تو وہ دنیا کے اندر زیب و زینت کو ترک کر دے. پس جس نے یہ سب پورا کیا تو حقیقت میں اسی نے اللہ تعالیٰ سے حیا کیا. تو جس نے ایسا کیا گویا کہ اسی نے اللہ رب العالمین سے حقیقی طور پہ حیا کیا، جیسا کہ اس سے حیا کرنے کا حق ہے. سامعین کرام، بے شک ہمارے سلف صالحین جو ہم سے پہلے گزر گئے، صحابہ کرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد شعبان کے مہینوں کو مختلف قسم کی عبادتوں سے بھر دیا کرتے تھے اور اس کو غنیمت جانا کرتے تھے. حضرت انس راوی حدیث فرماتے ہیں کہ جب شعبان کا مہینہ آتا تو مسلمان قرآن کریم کی طرف خوب متوجہ ہو جاتے، یعنی جیسے ہی شعبان کا مہینہ آتا تو قرآن کی طرف لپکتے، یعنی قرآن کی تلاوت کرتے، اسے کثرت سے پڑھتے، اپنے اعمال کو زکوٰۃ نکالتے. اس مہینے کے اندر اپنے اعمال کا زکوٰۃ نکالتے تاکہ اپنے کمزور بھائیوں کو روزے رکھنے پر قوت حاصل ہو، اور دوسروں کو زکوٰۃ بھی دیا کرتے تھے تاکہ وہ رمضان کے مہینے آنے کے لیے تیاری کر سکیں. سامعین کرام، یہی نہیں بلکہ سلمہ بن کوہیل رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ کہا جاتا تھا کہ شعبان قرآن پڑھنے والوں کا مہینہ ہے. شعبان کے مہینے میں سب سے زیادہ لوگ قرآن پڑھا کرتے تھے ہمارے سلف صالح. اسی طریقے سے حضرت عمر بن قیس ملائی رحمہ اللہ وہ بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب شعبان آتا تو اپنا دکان بند کر دیتے اور قرآن پڑھنے میں مصروف ہو جاتے. شعبان کا مہینہ جیسے ہی آتا تو دکان کم کر دیتے، بند کر دیتے اور قرآن کی تلاوت کثرت سے کیا کرتے تھے. سامعین کرام، یہ بھی سلف صالحین کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ جب رمضان کا مہینہ، یہ جو ہے کھیتی بونے کا مہینہ، رجب کا مہینہ، رمضان سے پہلے جو رجب کا مہینہ ہے وہ کھیتی بونے کا ہے، اور شعبان کا مہینہ کھیتی میں پانی ڈالنے کا مہینہ ہے، اور رمضان کا مہینہ کھیتی کاٹنے کا مہینہ ہے. سامعین کرام، پس اے وہ شخص جس نے ان شریف اوقات کو غنیمت سمجھا اور اپنے آپ کو کوتاہی سے بچایا اور اس کو ضائع نہیں کیا اور ان میں برے اعمال جمع کیے، کتنا ہی برا ذخیرہ ہے جس نے جمع کیا.
اگر کوئی شخص اس شعبان کے مہینے کو بھی ضائع کر دے تو اگر وہ گزر جائے تو اب شعبان میں آپ کیا کرنے والے ہیں؟ سامعین کرام، شعبان کا مہینہ گناہوں کی مغفرت، عیبوں کی پردہ پوشی اور رنجشوں کی معافی اور برائیوں کے کفاروں کا مہینہ ہے۔ سامعین کرام، یہ بات میں نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ راوی حدیث ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ لیطلع فی لیلۃ النصف من شعبان فیغفر لجمیع خلقہ الا لمشرک او مشاہن۔ یہ روایت جو ہے ابن ماجہ کی ہے اور علامہ البانی نے اس کو حسن قرار دیا۔ کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے مہینے کے تعلق سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نصف شعبان کی رات، یعنی شعبان کے آدھے 15 شعبان کی رات اپنے بندوں پر نظر فرماتا ہے۔ پھر مشرک جو اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنے والے ہیں اور مسلمان بھائیوں سے دشمنی رکھنے والے، ایک مسلمان بھائی جو اپنے دوسرے مسلمان بھائی سے دشمنی رکھنے والے ہیں، اس کے سوا سارے مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ سامعین کرام، غور کرنے کا مقام ہے کہ ہمارے اور آپ کو کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کس طرح کا ویوہار ہے کہ اللہ رب العالمین سب کی مغفرت فرماتا ہے سوائے ایسے 2 لوگوں کی۔ اور طبرانی کی ایک روایت ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَيَغْفِرُ لِلْمُؤْمِنِ وَيُمْلِ لِلْكَافِرِينَ وَيَدْعُ عَلَيْهِ الْحِقْدِ بِحِقْدِهِمْ حَتَّى يَدْعُوهُ۔ طبرانی کی روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پس اللہ رب العالمین مومنوں کو بخش دیتا ہے، جو اللہ رب العالمین بھی ایمان لانے والے ان کو بخش دیتا ہے، کافروں کو مہلت دیتا ہے، اور اہل کینہ اور حسد رکھنے والے لوگوں کے لیے کینے کے ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ جو ایک دوسرے کے ساتھ حسد رکھتے ہیں، کینہ رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کو چھوڑ دیتا ہے، یہاں تک کہ جب تک وہ اپنے اعمال کو چھوڑ نہ دے، دوسرے کو حسد کرنا چھوڑ نہ دے۔ پس اس مہینے یعنی شعبان کا سب سے عظیم استقبال یا ویلکم یا تیاری کہہ لیں، یہ ہے کہ دلوں کو کینہ اور بغض سے پاک رکھا جائے۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے کینہ اور حسد نہ رکھے، قلوب کو، اپنے دل کو طہارت اور صفائی عطا کی جائے، نفوس سے تزکیہ یعنی گناہ اور برائیوں سے پاک رکھا جائے اپنے دل و دماغ کو۔ سامعین کرام، یہی نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، کون سا آدمی افضل ہے؟ ہم سب میں سے افضل انسان کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مخموم القلب وصدوق اللسان۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ شخص جس کا دل صاف ہو اور زبان سچی ہو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، سچی زبان والا تو ہم جانتے ہیں، جس کی زبان سچی ہم جانتے ہیں، لیکن یہ مخموم القلب کیا ہے، صاف دل والا کون ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَالتَّقِيُّ النَّقِيُّ لَا إِثْمَ فِيهِ وَلَا بَغْيَ وَلَا غِلَّ وَلَا حَسَدَ۔ یہ روایت جو ہے ابن ماجہ کی ہے اور علامہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے وہ شخص؟ کہا، وہ شخص جو متقی ہو، جو پرہیزگار ہو اور پاکیزہ ہو، جس کے دل میں نہ کوئی گناہ ہو اور نہ ہی کسی کے اوپر ظلم کرتا ہو اور نہ اس کے دل کے اندر کینہ ہو اور نہ حسد ہو، وہی ہے۔ سامعین کرام، جان لیں کہ سنت اہم چیز یہ ہے کہ شعبان کے اندر ہم نے اپنے طرف سے بہت ہی ساری چیزیں ایجاد کر رکھی ہیں، لیکن اب جان لیں کہ صحیح سنت میں کہیں ثابت نہیں کہ شعبان کے 15ویں رات کو خاص طور پر قیام کیا جائے، راتوں کو جگ کر کے نماز پڑھنے کا کام کیا جائے، اور نہ ہی اس کے دن کو خاص طور پہ روزے کے لیے مقرر کیا جائے کہ ہم اسی دن روزہ رکھیں گے اور اسی دن قیام کریں گے۔ اور جس پر رمضان کے روزے کی قضا واجب ہو، جو ہمارے مسلمان بھائی ہوں کسی بیماری کی وجہ سے یا بہنیں ہوں، ان کے اوپر رمضان کے اگر روزے قضا ہو گئے ہیں تو اس پر لازمی کہ وہ جلدی اس قضا کی ادا کرے اور اسے اتنا مؤخر نہ کرے کہ وقت تنگ ہو جائے۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، کہتی ہیں، کان یکون علی الصوم من رمضان فما استطیع ان اقضیہ الا فی شعبان۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رمضان کا روزے مجھ پر چھوٹ جاتا تھا تو شعبان سے پہلے اس کی قضا کی توفیق نہیں ہوتی تھی، گویا کہ رمضان سے پہلے شعبان کے اندر چاہیے کہ جو قضا روزے ہیں اس کو پورا کریں۔ سامعین کرام، نیکیوں کے میدانوں میں سبقت کرنے کی کوشش کریں، یہاں تک کہ جب رمضان کا مہینہ داخل ہو تو بندہ ایک ایمانی تیاری کے ساتھ اس کا استقبال کرے، اور پھر روزے کی مٹھاس اور اس کے قیام یعنی تراویح تہجد کی لذتوں کو پالے، جس کی قدر و قیمت کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ سامعین کرام، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شعبان کا مہینہ روزے رکھنے، عبادتیں اور نفلی نمازیں اور قرآن پڑھنے کا مہینہ ہے۔ اس میں زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں
اور جو خرافات اور بدعات سماج کے اندر رائج ہو گئی ہیں قرآن و حدیث سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کے مطابق صحیح طور پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو بدعات اور خرافات سے بچائے۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جو بیمار ہے اللہ رب العالمین کو شفاء کلیہ عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جو بے روزگار ہے اللہ تعالیٰ ان کی روزی روٹی کا بندوبست کر دے۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جو بے اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو اولاد کی خوشی نصیب عطا فرما، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔